अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आप 2021 में रिलीज़ होने वाले वो ड्रामास देखेंगे जो आने वाले चंद सालों तक हमारी ड्रामा इंडस्ट्री में करने वाले हैं राज। अब वो कौन से ड्रामास हैं ये तो आपको हमारा आज का काउंटडाउन देखकर ही मालूम होगा। चलिए अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं, लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल डोर को इसकी मुनफरिद कहानी के बाइस बेहद पसंद किया जा रहा है। उम्मीद है कि ये ड्रामा आने वाले सालों में भी याद रखा जाएगा। डोर की कहानी एक बाअसर और हाकिमाना मिजाज की औरत मिसेस एहतशाम और उसके 2 बच्चों अदनान और रोमान के गिर्द घूमती है। मिसेस एहतशाम का माजी तारीख था, वो उसे छुपाने की हर मुमकिन कोशिश करती है। ताहम जब रोमान निचली मुतवस्सित फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाली एक दोशीज़ा अस्मा की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है तो मिसेस एहतशाम को उससे ख़तरा महसूस होता है। चनाचे मिसेस एहतशाम अस्मा की ज़िंदगी को हद दर्जा मुश्किल बनाने का फ़ैसला करती है। आगे क्या होगा, एक सवाल है, क्या अस्मा अपनी सास के माजी से पर्दा उठा सकेगी और उसके ख़िलाफ़ खड़े होकर रोमान की फैमिली की हकीकत को दुनिया से आगाह करेगी। डोर के हिदायतकार मजहर मोइन हैं और इसे साजी गुल ने तहरीर किया। ये कहानी अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने प्रोड्यूस की। कास्ट में सानिया सईद, इफ़त उमर, उमर सलीम, फजीला काजी और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल वफ़ा बेमौल को अगर बेहतरीन अदाकारी के हवाले से याद किया जाए तो इस ड्रामे को लोग मुद्दतों याद रखेंगे, क्योंकि जितनी शानदार अदाकारी इस ड्रामे की कास्ट ने की है शायद ही कहीं और देखने को मिली हो। वफ़ा बेमौल ड्रामा की कहानी एक नौजवान लड़की की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है जिसकी शादी के बाद उसकी ज़िंदगी में कई मसाइल आते हैं। जब एक को मोहब्बत मिल जाए तो 2 लड़कियां कैसे एक दूसरे में शदीद जज्बात का इजहार करती हैं। ड्रामा सीरियल परीज़ाद आने वाले सालों का अनफॉरगेटेबल ड्रामा बनने जा रहा है। इस ड्रामे ने कहानी, कास्ट और अदाकारी तीनों हवालों से नाजरीन के जहनों पर नक्श छोड़े। परीज़ाद ड्रामे की कहानी रिवायती मोहब्बत की कहानी नहीं है, बल्कि ये एक उलझी हुई मोहब्बत की कहानी है। इसमें आप काला होने के साथ एक गरीब आदमी को देखोगे जो पहले उशना शाह से मोहब्बत करता है, फिर उर्वा की मोहब्बत में गिरफ्तार होता है। कहानी में और भी कई मोड़ आते हैं और यूं ये कहानी देखने वालों को जकड़ कर रखती है। इस ड्रामा सीरियल को हाशिम नदीम ने तहरीर किया है। ड्रामे के डायरेक्टर शहजाद कश्मीरी और प्रोड्यूसर मोमिन दाऊद हैं। ड्रामा सीरियल फितूर की कहानी हर उस इंसान की कई दहाइयों तक याद रहेगी जिसने किसी से बेवफाई की होगी या किसी की बेवफाई का सामना किया होगा। अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी के 7 स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले तख्लीक किए गए इस सीरियल में नाजरीन की बहुत ज़्यादा दिलचस्पियाँ जुड़ी हुई थीं। जंजबील आसिम की तहरीर में कभी हमज़ा की दीवानगी ने मुश्किल में डाला तो कभी महमल की जलन ने बेकरार किया, मगर फिर भी हैदर की मोहब्बत के सहारे दिलनशीं की किस्मत के धारे संवरते रहे। सिराजुल हक की हिदायत में ये ड्रामा बहुत फेम हासिल कर गया। मोहब्बत के उतार चढ़ाव पर मुश्तमिल इस सीरियल में एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के नामवर अदाकार फैसल कुरैशी ने जानदार अदाकारी की और नाजरीन के दिल फतह कर लिए। इसके अलावा हिबा बुखारी, किरण हक और वहाज अली ने भी अपनी शानदार परफॉर्मेंस के ज़रिए नाजरीन के जहनों पर यादगार अदाकारी के नक्श छोड़ दिए। तजस्सुस और कशिश से भरपूर इस कहानी के साउंड ट्रैक में आयमा बेग के साथ शानी अरशद ने अपनी आवाज़ और कॉम्पोजिशन के जादू से साबिर ज़फ़र की शायरी में जान डाल दी। ड्रामा सीरियल इश्कला भी एक तारीख रकम करने जा रहा है जिसका अंदाज़ा ड्रामे के आगाज़ से हो गया है। इश्कला अपने वजूद की तलाश में अपनी मोहब्बत को पा लेने की कहानी पर मबनी एक ड्रामा है। अब इस ड्रामे में कौन किस सफ़र पर निकलकर किस मंजिल तक पहुंचेगा ये देखना होगा। इश्कला में सजर अली सहाफ़ी के किरदार में दिखाई दे रही हैं, जबकि अज़ान समी एक ताकतवर और बारूद बिजनेसमैन के रूप में नज़र आ रहे हैं। दोनों की जोड़ी को ड्रामा शुरू होने से पहले ही खूब पजीराई मिलना शुरू हो गई थी, जबकि यमुना ज़ैदी एक बार फिर अपनी जानदार अदाकारी से अपने किरदार में जान डालती नजर आईं, जो अपने हक के लिए आवाज़ उठाने से कभी नहीं घबराती। इश्कला की कहानी की मारूफ ड्रामा निगार
کیسرا حیات نے لکھی اور اسے مومنہ درید نے پروڈیوس کیا۔ ڈرامے میں عہد وفا کے کردار سے مقبول ہونے والے اداکار عدنان سمد خان بھی اداکاری کرتے نظر آئیں گے، جبکہ سیمی راحیل بھی یمنا زیدی کی ماں کے کردار نبھاتی نظر آئیں گی۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے، جب بھی کسی فیملی رومان اور مزاح کا ذکر ہوگا تو چپکے چپکے کا ذکر لازم ہے۔ اس ڈرامے کو دیکھ کر انسان بور بالکل نہیں ہو سکتا۔ یہ ڈرامہ عثمان خالد بٹ، عائزہ خان، میرا سیٹھی، فرحان علی آغا، ایمن سلیم اور علی سفینہ سمیت دیگر اداکاروں کی کاسٹ پر مشتمل ہے۔ چپکے چپکے کی کہانی سنو چندا کی لکھاری سائمہ اکرم چودھری نے لکھی ہے، جبکہ اس کی ہدایات دانش نواز نے دی ہیں۔ یہ ایک منفرد لو سٹوری ہے جس کو دیکھنے میں آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے، ہم کہاں کے سچے تھے ایک منفرد کہانی جس میں سب عام انسان ہیں جن سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں اور ایسے ڈرامے تاریخ بناتے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی خوبصورت مشرقی کہانی ہے جو مہرین مشال اور ایک ہی کزن میں اسود کے گرد گھومتی ہے۔ مشال بہت خوبصورت ہے، ہر کوئی اسے پسند کرتا ہے، لیکن مشال خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ موقع شناس بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسود اسے گھر میں بالکل بھی پسند نہیں کرتا، جبکہ وہ کسی اور کو چاہتا ہے۔ ڈرامہ سیریل قصہ مہربانوں کا بے اعتباری کی داستان کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ کس طرح ایک باپ 10 سال تک قید نبھاتا ہے اور اپنی بیٹی کو 10 سال تک بغیر رخصتی کے گھر میں بٹھائے رکھتا ہے۔ پھر جب وہ آخرکار رخصت ہو کر جاتی ہے تو وہاں اس کی ایک عدد سوتن بھی اس کے استقبال کو تیار ہوتی ہے جو اس کا جینا محال کر دیتی ہے۔ احسن نے ڈرامہ سیریل قیامت اور اڈاری جیسا کردار ادا کیا۔ وہ مراد علی کا کردار ادا کر رہے ہیں اور ماورا حسین مہربانوں کا کردار نبھا رہی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں نعمان اجاز کے بیٹے بھی شامل ہیں۔ مشال خان اور قدسیہ علی نے بھی مرکزی کردار ادا کیے۔ ڈرامہ سیریل محبت داغ کی صورت بھی نہ مٹنے والا نہ بھولنے والا ڈرامہ ہے جس میں ظاہری عیب کی بجائے انسان کے اندر کی خوبصورتی کو اجاگر کیا گیا۔ ڈرامے کے 2 مرکزی کردار اور ایک ہیروئن کا سختگیر کزن ہے جس کے گرد ساری کہانی گھوم رہی ہے۔ پروڈیوسرز عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی کے 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تخلیق کی گئی دل چھو لینے والی اس کہانی کی مصنفہ سائرہ رضا اور ہدایت کار ذیشان احمد ہیں۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں نیلم منیر، سمیع خان، اسماء عباس، سید جبران، راشد فاروقی اور فضیلہ قاضی شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت تو آنے والے 50 سالوں میں کسی کو نہیں بھول پائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب تک یہ ڈرامہ سیریل 2 ارب سے زائد ویوز حاصل کر چکا ہے۔ ڈرامے نے یوٹیوب پر انوکھا ریکارڈ سیٹ کیا۔ کہا جاتا ہے کہ عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے۔ یہی وجہ ہے کہ خدا اور محبت میں ہاشم ندیم کی لکھی گئی کہانی فرحاد اور ماہی کے عشق کی داستان بھی دنیا میں تیزی سے پھیل گئی۔ اس کہانی نے اپنی لپیٹ میں سبھی کو لے لیا۔ کسی بھی پاکستانی انٹرٹینمنٹ کے لیے یہ پہلا موقع ہے جس نے اپنے چاہنے والوں کی محبتیں اب تک نشر ہونے والی اقساط، OST اور پروموشنز کے ساتھ مجموعی طور پر 200 کروڑ یعنی کہ 2 بلین سے زائد ویوز کے ساتھ ایک لازوال اور ناقابل تسخیر ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ پاکستانی انٹرٹینمنٹ کی فاتح ڈرامہ سیریل خدا اور محبت اپنے فنالے کی جانب رواں دواں ہے۔ ڈرامے کی آخری قسط میں بے تاب ناظرین کے دلوں کی دھڑکنیں ماہی اور فرحاد کے ملن کی منتظر ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ دہائیوں تک راج کرنے والے ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔